देखिए, सबसे पहले बोलेंगे ये है, आज जो प्रोटेस्ट हो रहा है 7 पॉइंट में, ये प्रोटेस्ट हम AIMIM वेस्ट बंगाल से है और हम परसों दिल्ली पार्लियामेंट के सामने था। वहाँ पर कुछ लोग देखे हैं इस बिल के समर्थन में लड्डू बांट रहे हैं और हम देखे हैं मुस्लिम पासवान लॉ बोर्ड की मीटिंग अटेंड करना था, मुझे अटेंड भी किए, दिल्ली के पार्लियामेंट के बगल में है। उस मीटिंग में जो डिसीजन लिया गया है, क्योंकि 2 तारीख को तो बिल रात में पास हुआ, आज 10 बजे हम लोग जो मीटिंग में था, तो उस टाइम पासवान लॉ बोर्ड ने कहा है कि जब तक इस बिल अगर पास हो जाते तो हम लोग इसके लिए सड़क से लेके पूरा भारत में सड़क से लेके सुप्रीम कोर्ट तक लड़ेंगे जब तक ये बिल वापस ना हो। किसान बिल के जी थोड़ा बहुत तो पड़ा है, कुछ तो जानकारी। ये जो बिल लाया था, अमित शाह ने परसों कहा है कि इसमें कोई हिंदू और दूसरा धर्म का लोग नहीं रहेगा, लेकिन इस बिल में जो है वो हमारा प्रॉपर्टी है और जो वो कमेटी बनाना चाहते हैं वो कमेटी में दूसरा लोग घुसाएंगे और घुसाने के बाद हमारा प्रॉपर्टी वो डिसीजन लेगा कि औकाफ का नहीं है तो औकाफ का नहीं होगा। ये तब तक चलेगा जब तक यहाँ पर वापस औकाफ बिल वापस नहीं होगा, तब तक चलेगा। और एक बात सुनिए, जब अगर हमने पार्लियामेंट के सामने 2 तारीख को सुबह में देखे हैं कि वहाँ पर बीजेपी के पैसा लेके अमित शाह और मोदी के पैसा लेके कुछ लोग लड्डू खा रहे हैं, टोपी पहन के, बोरका पहन के। मैंने खुद वहाँ जाके देखे हैं, बहुत सारे लोग ऐसा था जो हमारा धर्म का नहीं था, वो वहाँ पर लड्डू खा रहा है। दिखा रहा है क्या मुस्लिम खुश है? बिल्कुल मुस्लिम खुश नहीं है, बिल्कुल मुस्लिम खुश नहीं है। मेरा नाम अबू सिद्दीक, वेस्ट बंगाल AIMIM, इमरान सोलंकी साहब, असदुद्दीन ओवैसी साहब और साथ ही साथ मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, जमीयत उलमा हिंद और पूरा मुस्लिम जितना सारे संगठन है, सारे के सारे लोग इस बिल के खिलाफ है। हर जाति के लोगों के साथ बैठकर बात करना है, ताकत बनाना है, एक जमहूरी लड़ाई है। यह सिर्फ मुसलमान लड़ेंगे तो भारी नुकसान होगा। आप वक्त जो हुकूमत है उसको कमजोर मत समझिए, अपना ताकत बनाइए, अपना लड़ाई खत्म कीजिए और अपने खेमे में जो गद्दार है पहले उसको उखाड़ के बाहर फेंकिए और मोदी के जो दोस्त है उसको खत्म कीजिए। जैसे पहला नंबर में नीतीश आया, नीतीश को खत्म करेंगे, जरूरत पड़ेगा बिहार में जाके तंबू लगा के बैठ जाएंगे, बाकी लोगों को समझ में आ जाएगा जो मोदी का साथ देगा वो नस्त नाबूद होगा, मिट जाएगा। हमारा अहद होगा कि हम इस बिल को खत्म करेंगे, जब तक खत्म ना होता तब तक हम चैन से नहीं बैठेंगे। ये एक दिन का लड़ाई नहीं है। भाई चंद्रशेखर आजाद आपके साथ है, कल हमको डायरेक्टली वीडियो कॉलिंग में इंफॉर्मेशन दिया इम्तियाज भाई, पूरे मुल्क भर में पूरे ताकत के साथ नीला झंडा को फहराइए, मुसलमान अपने आप को अकेला ना समझे। इसी के साथ मैं अपनी बात को खत्म करता हूँ। मौलाना अशरफ अली कासमी साहब ऊपर आए और मैं अपने नौजवानों से गुजारिश करूंगा कि वो जो पाक सर्कस की तरफ गए हुए हैं, अगर कोई भी यहाँ के मुंतजमीन की बात नहीं सुनते उसकी जिम्मेदारी हमारी नहीं है। सब लोग बैठ जाएं। भाई आपसे बार बार गुजारिश की जा रही है, ये लड़ाई हम सब की है। आपको मुंतजमीन ने आवाज दिया है कि आप आए, आपने वक्फ बिल के लिए यहाँ जमा हुए हैं, आप हमारे लिए नहीं जमा हुए हैं, लेकिन चूंकि यहाँ ऑर्गेनाइजर हम सब मिल करके इस प्रोग्राम को कामयाब करने के लिए जमा हुए हैं, इसीलिए आप हजरात से ये बात कही जा रही है कि बैठ जाए यहाँ पे। हम लोग यहाँ से पाक सर्कस की तरफ भी मूव करेंगे, लेकिन वो एक वक्त होगा, 4 बजे हम लोग पाक सर्कस जाएंगे और वहाँ नरेंद्र मोदी, अमित शाह, नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू का पुतला जलाकर ये मैसेज देंगे कि तुमने जो गद्दारी किया है इस गद्दारी की सजा तुम्हें भुगतनी पड़ेगी। आप हजरात बैठ जाए, भाई बैठ जाए, सब लोग बैठ जाए, कपड़े धुल जाएंगे, गंदा नहीं होगा। भाई मैं पीछे जो लोग कह रहा हूं आप बैठ जाए। लंबी लड़ाई कैसे लड़ेंगे जब आप बात नहीं मानेंगे, बात नहीं सुनेंगे, तो फिर लंबी लड़ाई आप नहीं लड़ सकते। आप तमाम लोग बैठ जाए, सभी लोगों से मैं गुजारिश कर रहा हूं बैठ जाए, बैठ जाए, सब लोग बैठ जाए। जहां तक मेरी आवाज आ रही है भाई इधर भी बैठ जाए, इधर भी बैठ जाए, सामने की तरफ लोग आ जाए। ये पता चलना चाहिए कि हम डिसिप्लिन वाले लोग हैं, ये पता चलना चाहिए कि हम पत्थरबाज नहीं है, ये पता चलना चाहिए कि हम कानून और संविधान की हिफाजत करने वाले लोग हैं, ये पता चलना चाहिए कि हम हिंदू मुस्लिम
پتا چلنا چاہیے کہ ہم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہے، یہ پتا چلنا چاہیے. اسی لیے سب لوگ بیٹھ جائیں بھائی، سب سے بار بار گزارش کی جا رہی ہے بیٹھ جائیں. اور جو پاک سرکس کی طرف 7 پوائنٹ کی طرف جا کر کچھ نازیبا حرکت کر رہے ہیں، جوش اور جذبات میں آ رہے ہیں، ایسے نوجوانوں سے میں گزارش کروں گا کہ ابھی لمبی لڑائی لڑنے کے لیے جوش اور جذبات کی ضرورت نہیں ہے بلکہ ہوش کی ضرورت ہے. مولانا اشرف علی قاسمی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائیو، ظلم کرنے کی ظالم کو جو اجازت ہوگی، جان لوگوں کی نہ ہرگز سلامت ہوگی. وقت بدلے گا کبھی ہم کو یقین ہے اس کا، جیسی کرتے ہو تمہاری بھی مدارت ہوگی. بولیے انشاءاللہ. وقت بدلے گا کبھی ہم کو یقین ہے اس کا، جیسی کرتے ہو تمہاری بھی مدارت ہوگی. اور یہ پیغام مرکزی حکومت کو اور یہ مصرا مودی اور یوگی کو امت شاہ کی نظر ہم کرنا چاہتے ہیں. ظلم اتنا ہی کرو جتنا ہو سہنا ممکن. ظلم اتنا ہی کرو جتنا ہو سہنا ممکن. ہاتھ ہم نے جو اٹھایا تو شکایت ہوگی. میرے بھائیوں، ایک آخری مصرے کے طور پر میں آپ کے سامنے یہ نظر کرنا چاہتا ہوں. جان تیری جو خدا کی ہے امانت اشرف، اس کے رستے تیری موت شہادت ہوگی. میرے بھائیو دوستو، میں آپ کے سامنے آپ کے جذبے کو سلام کرتا ہوں، اپنے بہنوں کے جذبے کو سلام کرتا ہوں. ابھی گزشتہ رات میں 11 بجے ہماری ایک بہن کا فون آتا ہے جن کی عمر ہے 60 سال 65 سال کی عمر ہے. پتہ نہیں شاید اس مجمع میں ہے یا نہیں ہے. تسنیم انجم صاحبہ میری بہن ہے. وہ فون کرتی ہے کہ اشرف بھائی کیا ہو رہا ہے اس ملک میں؟ کیا جیتے جی ہم اس طریقے سے اپنی بے غیرتی کو، اپنی بے شرمی کو ہم کب تک سہتے رہیں گے؟ آپ اس مومن کو لے کر کے آپ بڑھیں، آپ کی پوری ٹیم آگے بڑھے. ہماری دعاؤں کے ساتھ ساتھ ہماری جان بھی آپ کے ساتھ حاضر ہے. اور غزوات کے اندر جیسے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے کو پانی پلانے کا کام، ان کی مرہم پٹی کا کام ہماری مائیں ہماری بہنیں انجام دیتی تھی. میں ایک بوڑھی عورت، میں آپ کو یقین دلانا چاہتی ہوں کہ کم سے کم ہم اس لنگراتے ہوئے پاؤں سے اور اس ضعیفی کی حالت میں بھی ہم کم از کم جو ہے ایک گلاس پانی تو تم کو پیش کر پائیں گے. میرے بھائیوں دوستو، یہ جذبہ جب تک ہماری ماں اور بہنوں کے اندر رہے گا، یہ جذبہ جب تک ہمارے نوجوانوں کے اندر رہے گا، ہمیں کوئی قوم مٹا نہیں سکتی ہے. کیسے کیسے فرعون آئے، کیسے کیسے نمرود آئے، کیسے کیسے شداد آئے، کہاں چلے گئے یہ لوگ، کہاں مٹ گئے؟ یاد رکھیں قدرت کا یہ نظام ہے، اللہ کا یہ فیصلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس زمین کے اوپر کفر کو برداشت تو کر لے گا. اس کا بھی شکار ہوئے. پھر 53 طلاق اور حلالہ کے نام پر اسلام اور مسلمانوں پر شکنجہ کسنے کی کوشش کی گئی. پھر CAA کے نام پر مسلمانوں کو نشانہ بنایا گیا. اور اس کے بعد بھی ان کے ظلم اور ان کے ستم کی رفتار میں کوئی کمی نہیں آئی اور یہ مسلسل مسلمانوں کو نشانہ بناتے رہے. اور نیوز چینل ہندوستان میں خبر دینے کے بجائے زہر اگلنے کا کام کر رہا ہے. مسلمانوں کی مسجدوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. گزشتہ کئی برسوں میں ہم نے اور آپ نے دیکھا کہ سالوں پہلے سے جو مسجدیں موجود تھیں انہیں انتہائی ظالمانہ ڈھنگ سے غیر قانونی طور پر انہیں منہدم کر دیا گیا. مدارس میں تالے لگائے جا رہے ہیں اور بیف کے نام پر بھی مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. ملک کے طول و عرض میں ایک کے بعد ایک مسلمانوں کے خلاف ظلم کی داستانیں لکھی جا رہی ہیں. اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ وقف بل پارلیمنٹ میں پاس کر کے حکومت نے اپنے بدبختانہ عزائم کو صاف کر دیا ہے. لیکن ایک بات ہر کوئی اچھی طرح ذہن میں نقش کر لے، یہ ہمارا معاملہ نہیں ہے، یہ اللہ کا حق ہے جسے کسی صورت میں مسلمان
غفلت کے شکار ہرگز نہ ہو، اس لیے کہ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندی مسلمانوں، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندی مسلمانوں، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ تو ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے، اپنی قوم کو بچانا ہے، تو حکمت عملی طے کرنی ہوگی، اور ہم سب کو مل جل کر سیسا پلائی دیوار بن کر ہمیں شانہ بشانہ کھڑے ہو کر قوم کے حقوق کی بازیابی کے لیے کوششیں کرنی ہوں گی۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ سب لوگوں کو سلامت رکھے اور قوم اور ملت کو دنیا اور آخرت میں سرخرو اور کامیاب و بامراد فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ، زوردار وقت تیل واپس لو، واپس لو، زوردار پیچھے والے بھی آواز لگائے، وقت تیل ہم نہیں مانتے، وقت تیل واپس لو، واپس لو، مودی سرکار مرد آباد، مودی سرکار مرد آباد، نتیش کمار مرد آباد، چندر بابو نائیڈو مرد آباد، بھارت کا سنویدھان زندہ باد، بھارت کا سنویدھان زندہ باد۔ مفتی خالد اعظم حیدری صاحب سے میں گزارش کروں گا 2 منٹ میں اپنی باتوں کو رکھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ سب جانتے ہیں کہ آج کا یہ احتجاج وقف بل کی واپسی کے سلسلے میں ہے، اور اسی لیے ہم سب جمع ہوئے ہیں۔ ہماری اجتماعیت کے اندر بھی تہذیب کی جھلک رہے اور ہم بہت زیادہ جذباتی نہ بن کر اصل منزل تک پہنچے۔ کوئی کام اس طرح کا نہ ہو کہ ہمارے کاموں میں رکنا پڑ جائے۔ مقصد بہت ہمارا اہم ہے اور سفر بہت طویل ہے۔ آپ سب جانتے ہیں کہ ہندوستان ہمارا ملک ہے۔ علامہ اقبال نے کہا ہے، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلے ہیں اس کی یہ گلستاں ہمارا، ہم اس گلستاں کو ہمیشہ آباد رکھیں گے۔ یہاں ہندو مسلم کی جو محبت، عیسائی اور دوسرے دھرموں کے ساتھ مل کر جو اقلیت اور جو اکثریت کے ساتھ مل کر ہم اس ملک میں رہتے ہیں، یہ اس ملک کی شان ہے۔ گلہائے رنگ رنگ سے ہے زینت چمن، اے ذوق اس جہاں کو ہے زیب اختلاف سے۔ ہم وقف بل کی پرزور تردید کرتے ہیں اور واپسی کا بھرپور مطالبہ کرتے ہیں۔ ہاں، ایک بات کی ہم اپیل کریں گے، ہمارے اندر اپنے ایمان کے اندر کوئی تزلزل اور کوئی پستی نہ آئے، اس کا پورا دھیان رکھیں۔ جتنا آپ کا ایمان مضبوط ہوگا اسی قدر اللہ کی مدد اترے گی۔ اگر ہم اندر سے ایمان کے معاملے میں کمزور تو اللہ کی مدد بھی کمزور ہوگی۔ دوسری بات کیا ہے کہ ہمارے صفوں میں اتحاد ہو، ہم مسلکی اور گروہی فرقہ بندی کو بالکل بھول کر ایک کلمے کی بنیاد پر متحد ہو کر اس ملک کے اندر وہ آواز بلند کریں جس سے ملک کا بھی وقار جو ہے مجروح نہ ہو اور ملک کی بھی سالمیت باقی رہے۔ مسلمان اس ملک میں ہمیشہ وفاداری کی دلیل پیش کیے ہیں۔ 2 لاکھ علماء نے جنگ آزادی میں اپنی جانیں دی ہیں، اور اسی طرح آج جب ضرورت پڑے گی تو ہم ملک کی قربانی کے لیے پیچھے نہیں ہیں۔ وقف بل کو واپس لیجئے اور ہم سب کے احتجاج کا جو ہے بھرپور ساتھ دیجیے۔ اللہ تعالیٰ اس اجتماع کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ کامران حسین بھائی سے میں گزارش کروں گا کہ 2 منٹ میں اپنی باتوں کو رکھیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، وقت بل واپس لو، واپس لو، وقت بل نہیں مانتے، نہیں مانتے۔ کامران حسین بھائی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آواز دیجیے، پتہ تو چلے کہ یہاں پر شیر سب آ چکے ہیں۔ آواز، کیونکہ آج ہمارے پاس یہی ایک ہتھیار ہے، ہماری آواز، اور اگر یہ آواز دبی رہی تو آپ کو دبایا جائے گا۔ کم از کم آواز بلند کرنا پڑے گا تاکہ پارلیمنٹ میں وہ لوگ جو ابھی تک خاموش ہیں انہیں خبر ہو جائے کہ مغربی
बंगाल में लोग चूड़ी पहनकर नहीं बैठे हुए हैं, वो हर वक्त तैयार है। अगर जरूरत पड़ी तो संभल के बाद अगर गोली सीने पे खाने वाला कोई पैदा होगा तो बंगाल के जमीन से वो लोग पैदा होंगे और हम उसके लिए तैयार हैं। क्या आप तैयार हैं? क्या आप तैयार हैं? आप सीने पे गोली खाने के लिए सर पे कफन बांधकर तैयार रहने की जरूरत है, क्योंकि अब बात हमारे मस्जिद की आ चुकी है, क्योंकि अब बात हमारे मदरसों की आ चुकी है, क्योंकि अब बात हमारे कब्रिस्तान की आ चुकी है, क्योंकि अब बात हमारे मदरसों की आ चुकी है। हम इसे गिरते हुए नहीं देख सकते, हम अपने ऊपर बुलडोजर चलते हुए देख सकते हैं, अपने घरों को बुलडोजर के हवाले कर सकते हैं, लेकिन हर केस हमारे मस्जिद की तरफ, हमारे मदरसों की तरफ, हमारे कब्रिस्तान की तरफ अगर तुमने निगाहें उठाई तो याद रखे दूसरा बुलडोजर तुम्हारे पार्लियामेंट में भी चलेगा, उसके लिए भी तुम तैयार रहो। आइए बेदारी का सबूत दें, सब मिलकर इतनी आवाज से नारा लगाएं कि पता चले कि यहाँ पर मर्द। भाई आप हजरात से गुजारिश है, अभी खबर आई है, एक सेकंड, कहीं पे कुछ नौजवान पुलिस हजरात से लड़ रहे हैं, भिड़ रहे हैं, उनसे मैं गुजारिश करूंगा ऐसी कोई हरकत ना करें जो हमारे इंसानियत पर आ जाए। पुलिस वाले यहाँ जिम्मेदार हैं, वो हमारे रक्षक के लिए हैं, वो हमारी हिफाजत के लिए हैं। उनसे मेरी गुजारिश है कि कोई भी एहतजाज में उनको कोई नुकसान न पहुंचाए। अभी हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि हमारे मगरबी बंगाल हुकूमत के वजीर जनाब जावेद अहमद खान साहब भी यहाँ तशरीफ फरमा है। सिर्फ उनकी शनाख्त सियासी जमात से नहीं है, बल्कि वो खिलाफत कमेटी के जो एक तारीखी मूवमेंट है, खिलाफत मूवमेंट, उनके मौजूदा सदर भी है। मैं उनका यहाँ पे इस्तेमाल करता हूँ। और आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि ये पार्लियामेंट के अंदर मगरबी बंगाल गवर्नमेंट ने मुतल्लिल तरीके से अपनी बात रखी है, और तमाम अपोजिशन पार्टियों का हम शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने इस बिल के अपोज किया है और इस बिल के मुखालफत में बड़ी तादाद में वोट दी है। मैं मुख्तसर में सर से गुजारिश करूंगा कि 2 मिनट के अंदर अपनी बातों को रखे। जावेद अहमद खान साहब नारा लगाए, नारे तकबीर, नारे तकबीर, वक्त बिल वापिस लो, वापिस लो, मोदी सरकार मुर्दाबाद, नीतीश कुमार मुर्दाबाद, चंद्रबाबू नायडू मुर्दाबाद। जोर से आवाज लगाए भाई, आपकी आवाज दहली तक जाएगी। जोर से आवाज लगाए, मोदी नायडू मुर्दाबाद, मोदी नायडू मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। वक्त बिल वापिस लो, वापिस लो, वक्त बिल हम नहीं मानते, नहीं मानते। बचा लो इस मुल्क के गंगा जमुना तहजीब को, बचा लो अपने हक से लड़ाई लड़ लो, और बचा लो इस मुल्क को, खूबसूरत मुल्क को। अगर आपने ये काम में साथ नहीं दिया, ताउन नहीं किया, तो आप बारगाहे खुदाबंदी में मुजरिम होंगे, मुजरिम होंगे। इसीलिए ये ना देखे कि कौन बुला रहा है, इसीलिए ये ना देखे कि कहाँ बुलाई जा रही है, ये ना देखे कि हमें बैठने के लिए कहा जा रहा है, ये ना देखे कि हम ऑडियंस में हैं। ये सब देखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ये देखना है कि बुलाया किस लिए जा रहा है। अजीज दोस्तों, आप तैयार हैं? सब जोरदार आवाज लगे, तैयार है? उनके समय लगने साहब से मैं गुजारिश करूंगा कि मुख्तसर में अपनी बात वो लोग जो ईमान ले आए, अपने महाज पर डटे रहना, अल्लाह से डरते रहना ताकि तुम कामयाब हो सको।
याद रखो ये मुसलमानों, हर जमाने में ऐसे लोग आए जिन्होंने इस्लाम और मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। जरा साहबे किराम को याद रखो, उन्होंने इस दीन के तहफ्फुज की खातिर अपनी जान, अपना माल, सब कुछ कुर्बान कर दिया। खुदा की कसम, सहाबा की औलाद आज भी जिंदा है, सहाबा की औलाद आज भी जिंदा है। हमारी रगों में आज भी अबू बकर उमर की हमियत दौड़ रही है, आज भी हमारी रगों में खालिद बिन वलीद का खून दौड़ता है। ए लोगों, याद रखो हमारा अकीदा है ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, के तमाम ताकतें सिर्फ अल्लाह के लिए है। खुदा की कसम, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ताकत नहीं है, खुदा की कसम नरेंद्र मोदी के पास ताकत नहीं है, खुदा की कसम लोकसभा और राज्यसभा के पास ताकत नहीं है। ताकत अगर है तो सिर्फ एक अल्लाह के पास है। अपना अकीदा दुरुस्त करो, अल्लाह जो चाहेगा वो होगा, जैसा चाहेगा वैसा होगा, कोई उसकी शरीयत में मुदाखलत नहीं कर सकता। लोग कह रहे हैं, ये लोग कहते हैं कि इस मुल्क से इस्लाम और मुसलमानों को खत्म कर देंगे। अरे वो सुन लो, आज तक किसी औरत के कोख ने ऐसा मर्द जना नहीं है जो इस मुल्क से इस्लाम और मुसलमानों को खत्म कर दे। याद रखो, बताओ, क्या तुम अल्लाह के सिवा हुकूमत से डरते हो? क्या तुम गैरुल्लाह से डरते हो? क्या तुम मानते हो कि अल्लाह ही हमारा रब है? तो याद रखो, इसी तरह मर मिटेंगे जिस तरह हमजा मरे, जिस तरह हमारे सहाबा शहीद हुए, जिस तरह मुसअब बिन उमैर शहीद हुए। ये इब्तिदा है, ये इंतहा नहीं है, ये इब्तिदा है, ये तमहीदी एहतजाज है। इंशाअल्लाह जरूरत पड़ेगी तो आइंदा के एहतजाज में हम अपने साथ अपने कफन को लेकर आएंगे। या रसूल अल्लाह, तेरे दीन के खातिर हम कुर्बान हैं। या रसूल अल्लाह, तेरे दीन के खातिर हमारी औलादें कुर्बान है। या रसूल अल्लाह, तेरे दीन के खातिर हमारा माल कुर्बान है, सब कुछ कुर्बान है। याद रखो, अकीदे तौहीद पर जमे रहो, किसी हुकूमत से न डरना। फिरौन को जिस तरह जवाल आया, नरेंद्र मोदी को जवाल आएगा, बीजेपी को जवाल आएगा। कोई मुसलमानों को उनके अकीदे से नहीं ठहर सकता। हम कलिमे तौहीद के कायल हैं। मेरे साथ अकीदे तौहीद की तजदीद करो। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बहुत इंतबात, नारे तकबीर। वक्त बिल नहीं मानते, वक्त बिल वापिस लो, वापिस लो। भाई, पीछे के लोगों को आवाज नहीं जा रही है क्या? आवाज इतनी जोर से उठाए कि ऐवानों तक पहुंचे। जोर से बोले, वक्त में बिल नहीं मानते, वक्त में बिल वापिस लो, वापिस लो। नारे तकबीर, नारे तकबीर। मैं अब जनाब सुरैन सिंह जी से मैं गुजारिश करूंगा, जी सुरैन सिंह से गुजारिश करूंगा कि वो अपनी बातें 2 मिनट में रखे। हमारे दरमियान मुफ्ती अब्दुल मोइज साहब भी तशरीफ फरमा है। वो ये तमाम भीड़ से मैं कहूंगा कि पीछे ना रहे, आगे की तरफ रहे। अब वक्त आ गया है, सामने से लड़ाई लड़ने की वक्त आ गई है। अब किसी बात की कोई रियायत नहीं करनी है, अब आर पार की और आखिरी लड़ाई लड़नी है। इसीलिए आए, सामने की तरफ आए, मैदान में उतरे, बांधे सर में कफन और निकल जाए नारे तकबीर कहते हुए। अजीज दोस्तों, सामने की तरफ आए। अब मैं सुरैन सिंह जी से कहूंगा कि 2 मिनट के अंदर अपनी बातों को रखें। आज हम लोग, मैं एडमिनिस्ट्रेशन से गुजारिश करूंगा, পুলিশ তার ভারী থেকে আমি বলছি যে স্যার প্লিজ একটু এই গাড়িটা বন্ধ করে দিন। খুব আমার এত সাপোর্ট করছেন, আপনারা সহযোগিতা করছেন, আরো একটু সাপোর্ট করুন। এই লাইনটা গাড়িগুলো বন্ধ করে দিন প্লিজ। आज हम लोग जो यहाँ इकट्ठे हुए हैं, ये हमें बहुत पहले करना चाहिए था, मगर ये आज क्योंकि कल इन्होंने जो अपना काम करना था वो पास करवा चुके हैं।
میں بلا تاخیر مفتی عبد المعیز صاحب خطیب و امام ملت نگر مسجد سے میں گزارش کروں گا کہ چند منٹ کے اندر اپنی باتوں کو رکھیں. مفتی عبد المعیز صاحب. نہیں, بیریکیڈ ادھر نہیں لے کے جائے بھائی, ایڈمنسٹریشن کو اپنا کام کرنے دے. ہم نوجوانوں سے اپنے ساتھیوں سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ کوئی کام نہ کریں. بھائی ہمارے دوستوں, میرے ساتھیوں, آپ کوئی کام نہ کریں, ایڈمنسٹریشن اپنا کام کرے گا. انہیں میں گزارش کر دیا ہوں, راستوں کے بند کریں گے. آپ قانون اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش نہ کریں. اور تمام ساتھی سے میں گزارش کروں گا کہ آپ سامنے کی طرف آئے. جو پیچھے کھڑے ہیں پلیز سامنے کے لیے آ جائے. اور کوئی بھی پیسفل, ہم لوگ یہاں پیسفل ایجیٹیشن پروٹیسٹ کرنے کے لیے آئے ہیں. آپ لوگ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ پلیز اپنے ہاتھ میں قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیجیے گا. کوئی بھی بیریکیڈ وہاں لے کے نہیں جائے. جیسے بیریکیڈ لگا ہوا ہے وہی ہے, اور سامنے کی طرف آئے, سامنے کی طرف آئے. میڈیا کو کوآپریٹ کرے. آپ حضرات کو بار بار کہا جا رہا ہے میڈیا کو کوآپریٹ کرے, سامنے کی طرف آنے دے. بیریکیڈ کے اس پار میڈیا رہے, پلیز اندر نہ آئے, بیریکیڈ کے اس پار رہے. اور آپ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے میڈیا کو کوآپریٹ کرے. مفتی عبد المعیز صاحب سے میں گزارش کروں گا چند منٹ وقت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد بدت البغضاء من افواههم وما تخفي صدورهم اکبر. قد بینا لكم الآیات ان کنتم تعقلون. محترم حضرات, آج ہمارا اور آپ کا جمع ہونا یہ اس بات کی گواہی اور شہادت ہے کہ ہمارے اندر آج بھی اسلامی غیرت اور حمیت باقی ہے. ہم آج بھی اپنے ملک کو بچانے کے لیے ہر طرح کی قربانیاں دینے کے لیے تیار ہیں. ہم نہ کسی حکومت سے ڈرتے ہیں, نہ حکومت کے قوانین سے ڈرتے ہیں. ہر وہ کام جو ہمارے ملک کے مخالف ہوگا, ہر وہ قانون جو ہمارے ملک کے دستور کے خلاف ہوگا, ہر وہ قانون جو ہمارے اسلام اور شریعت کے خلاف ہوگا, ہم اس قانون کو ماننے کے لیے ہرگز تیار نہیں ہیں. اور اگر یہ دنیا کے لوگ, ہماری حکومتیں یہ سوچتی ہیں کہ ہم قوانین بنا کر کے اسلام اور مسلمانوں کو اس ملک سے مٹا دیں گے, تو ان کی بھول ہے. ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ جس زمانے کے اندر اسلام آیا تھا, دنیا نے مل کر کے اسلام کو صفحہ ہستی سے مٹانے کی کوشش کی تھی, لیکن مٹانے والے لوگ اس دنیا سے مٹ گئے. اور جو لوگ اسلام کے ماننے والے